बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एस्ट्रोलॉजर मौसम खान और मैं हूं मौसम खान। जब से अप्रैल स्टार्ट हुआ है तो हमारे एस्ट्रोलॉजर्स ने एक नया वतीरा जो है वो अपना कायम रखा है और एक नई नई वीडियोस बना रहे हैं और लोहे शम्स, हम इस पर अब बात करें। ये बात याद रहे कि जिसी तरह नौरोज़ शुरू होता है 21 ऑफ मार्च, यानी कि अप्रैल स्टार्ट होता है, तो एस्ट्रोलॉजी में कहा जाता है कि जो ज़ोडिक साइंस है उनसे जो इब्तिदा की जाती है तो वो एरीज से की जाती है। और एरीज वो ख़ास घर है जिसमें दो प्लैनेट आकर एग्जॉल्ट करते हैं, मार्स इन एरीज एंड सन इन एरीज। अभी जो प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर्स हैं वो तो ये जानते होंगे कि मार्स इन एरीज एग्जॉल्ट कैसे होता है, लेकिन ये जो नॉन प्रोफेशनल्स हैं ये हमेशा सिर्फ एक ही बात जानते हैं कि सन इन एरीज आके एग्जॉल्ट होता है। तो इसलिए जब सन की बारी आती है तो सन को शम्स कहा जाता है, हिंदी में सूर्य। तो हमारे जो एस्ट्रोलॉजर्स हैं वो आते ही, यानी कि सन इन एरीज में घुसते ही वो लोहे बनाने का काम शुरू कर देते हैं। लो होती है एक ऐसे ख़ास टाइम पर जब ये जो कहते हैं कि प्लैनेट एक्सॉल्ट हो रहा है, उसे ख़ास वक्त पर ये कुछ ऐसे मंत्र पढ़ते हैं या कलमात पढ़ते हैं जिसे ये कहते हैं जी हमने उस ख़ास घड़ी को इस्तखराज कर लिया, जिसकी वजह से उस ख़ास टाइम पर जो हम लोह बना कर देंगे या जो बंदे लोह बनवाएंगे उनकी तकदीरें बदल जाएंगी। और शर्त ये है कि वो लोह जो है वो गोल्ड पर बने। अंदाज़ा लगाएं कि एक आदमी अगर गोल्ड यानी कि सोने की लोह पर आपसे नक्श बनवाता है और आप ये क्लेम करते हैं कि उससे आपकी तकदीर ठीक हो जाएगी, कारोबार ठीक हो जाएगा, माशी मामला ठीक हो जाएंगे, नहुसत ठीक हो जाएगी, बीमारियां ठीक हो जाएंगी, जो आपकी ज़िंदगी में सारी मुंसलिक चीज़ें हैं, जो आपकी ज़िंदगी में रुकावटें किसी भी एंड पर डालती हैं, वो सब ठीक हो जाएंगी। तो दूसरे अल्फाज में आप ये कह रहे हैं, एस्ट्रोलॉजर्स ये कह रहे हैं कि जो वो अमल करके देंगे वो आपकी तकदीर तब्दील कर देगा, जो आपकी प्रॉब्लम्स हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। तो मैंने पहले भी इस पर बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं, सिर्फ इस वजह से सॉरी कि जो एस्ट्रोलॉजर्स हैं ये आम बंदों को लूटते किस तरह हैं। यानी कि अगर अल्लाह आपकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा है, जिसकी हर चीज़ का मालिक वो है, वो कुरान में कहता है वो तुम्हें ज़रूर फाका कशी कब आती है? जब घर में अनाज ना हो, खाने पीने को कुछ ना हो, करियर कोई ना हो, आपकी कोई चीज़ ना चल रही हो, वो तुम्हें ज़रूर फाका कशी, जान व माल के नुकसानात। ऐसा वक्त आ जाए कि आपकी जान जाने का मौका पहुंच जाए, जो आपके पास माल आपने कहीं से इकट्ठा किया चला जाए और आमदनियों के घाटे में मुब्तला करके तुम्हारी आजमाइश करेगा। यानी कि जो भी आपके पास आमदनी है, जहाँ आपने इन्वेस्ट किया है या जो आप कारोबार कर रहे हैं, जो इन्वेस्टमेंट्स हैं, वो सब डूब जाएंगी और फिर वो तुम्हारी आजमाइश करेगा। तो ये जो आजमाइश होती है, ये आजमाइश अल्लाह की तरफ से है, जिसको ये कहते हैं कि जी हम लोहे शम्स बनाकर अल्लाह का जो इस वक्त हुक्म है आप पर, इंसान पर, उसकी नफ़ी करेंगे और आपकी ज़िंदगी में जो अल्लाह ने चीज़ें की हैं हम उनको नलीफाई कर देंगे। अब मुझे बताएं कि क्या कोई ऐसा आदमी, कोई ऐसा शख्स, कोई ऐसा मंत्र पढ़ के, ऐसा अमल करके या ऐसी कोई चीज़ करके अल्लाह के अहकाम को चेंज कर दे और उसकी अपनी मर्ज़ी चलने लगे, तो नौज़बिल्ला क्या अल्लाह की ज़रूरत है? तो इन लोगों से बचें। ये जो ख़ास तौर पर इंडियंस जंतर मंतर तंत्र करते हैं और रेमेडीज़ बताते हैं, इस्लाम में कोई रेमेडी नहीं है। अगर आप मुसलमान हैं तो सिर्फ अल्लाह से दुआ करें, खैरात करें, सदका दें, ये रेमेडी, इसके अलावा और कोई रेमेडी नहीं है। ये परिंदों को गोश्त फेंकना, हराम चीज़ों को बढ़ावा देना, ये लोभ बना लेनी, ये अमल कर लेने,
یہ پتھر پہن لینے، اگر یہ ساری چیزیں تقدیر تبدیل کرتی ہوتی تو یہ جو ایسٹرالوجرز خود ہیں کیا یہ اس حال میں ہوتے؟ اور یہ لوگوں کے منتیں سماجتیں ترلے جسے پنجابی میں کہتے ہیں کرتے کہ ہم سے لو بنوا لو، ہم تمہاری تقدیر ٹھیک کر دیں گے۔ اے اللہ کے واسطے، اللہ کے واسطے، ایک دن آپ نے مرنا ہے، تھوڑا سا اپنا ضمیر جگائیں اور ان کاموں کی طرف بالکل مت جائے جن کی وجہ سے آپ کہیں پکڑ ہو سکے گی۔ تو یہ جو آپ شرک کرتے ہیں، یہ لوہے بنانا، تعویذ دینا، اور یہ جو سارا تعویذ دینا تو چلیں سامنے کہیں قدرے ٹھیک ہے، لیکن پتھر پہننا، پتھر پہنانا، عمل کرنا اور کر کے یہ دعویٰ کرنا کہ آپ کی تقدیر بدل جائے گی، یہ شرک ہے، یہ نہیں کرنا۔ شرک شریک سے نکلا ہے۔ جب آپ اللہ کے معاملات میں کسی اور کو شریک بناتے ہیں تو شرک ہو جاتا ہے۔ تو آپ یہ کہہ رہے ہیں، آپ تو خود شرک کا حصہ بن رہے ہیں کہ میں لوہے محفوظ لوہے شمس بناؤں گا، ایک خاص تاریخ کو ایسی ہو جائے گی کہ آپ کی تقدیر بدل جائے گی۔ تو میں بار بار آپ لوگوں کو یہ سمجھاتا ہوں، برا نہ منائیے گا پلیز، لیکن ان تمام لوگوں سے، ان تمام جاہلوں سے، عاملوں سے بچیں۔ ان میں سے کوئی آپ کی تقدیر ٹھیک نہیں کرنے والا نہ ہونی ہے۔ تقدیر ٹھیک کرنے کا مالک صرف وہ ہے، اور اللہ کہتا ہے قرآن میں، ہم نے ہر چیز پیدا کی، پھر اس کی ایک تقدیر مقرر کر دی، فکسڈ۔ اور یہ بات یاد رکھیں، لوہے شمس بنائے، لوہے زحل بنوانے، یہ بناتے ہیں رزق کے لیے عام طور پر۔ تو رزق تو ایک ایسی چیز ہے جس کا اللہ نے ایک ہی وعدہ کیا کہ میں تجھے ہر حال میں رزق دوں گا۔ تو جب اللہ نے رزق دینا ہی ہے اور وعدہ اللہ نے ہی کیا ہے، تو یہ لوگ کون ہیں جو اس میں بڑھوتے کر سکے؟ مجھے پتہ ہے کہ یہ میری جو ویڈیوز ہیں کافی لوگوں کو کافی ساری چبھتی ہیں کہ یار مولانا صاحب آ کر ہماری روزی پر لات مارتے ہیں۔ بالکل ایسا نہیں ہے، روزی کا مالک وہ ہے۔ میں آپ کو اس تنبیہ کرتا ہوں، آپ کو بتاتا ہوں، آپ کو سمجھاتا ہوں کہ ایسے ٹوٹکے، ایسی جہالت کرنے سے بہت بہتر ہے کہ آپ رزق حلال کھائیں، زندگی آسان ہو جائے گی۔ تھوڑا کم کھا لیں گے، کیا فرق پڑے گا؟ جتنا اس نے لکھا وہ مل کر رہے گا۔ ایک بہت مشہور کہاوت ہے، کہتے ہیں، ہندو کہتے ہیں، سمے سے پہلے اور بھاگ سے زیادہ نہ کسی کو ملا ہے نہ ملے گا۔ حضرت علی نے کہا تھا، جس طرح لکھا ہے اور جتنا لکھا ہے اتنا رزق مل کر رہے گا۔ تو اللہ کے بندو، یہ جب رزق ملنا ہی ہے تو اس کے لیے ڈھکوسلے کیسے؟ یعنی کہ دانستہ طور پر آپ کوشش کرتے ہیں کہ کسی طریقے سے حرام کھا لیں۔ یہ میری ویڈیو ان تمام اسٹرالجرز کے لیے ہے جو کہیں نہ کہیں مسلمان ہیں لیکن بہکے ہوئے ہیں، اپنے آپ کو بہتر کریں۔ ایسٹرالوجی صرف اور صرف اور صرف انسان کی تقدیر پڑھنے کا ایک طریقہ ہے، اس سے آگے کچھ نہیں ہے۔ لوہے بنانا، تقدیریں بدلنا، بدلنے کے دعوے کرنا، یہ سب ایسٹرالوجی کا حصہ نہیں ہے۔ ان لوگوں سے آپ بچیں۔ امید کرتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں اگر میری یہ ویڈیو سن کر ایک آدمی بھی اگر بچ گیا اور سمجھ گیا اور اس نے اپنے آپ کو بچا لیا تو میں سمجھوں گا کہ میرا کام ہو گیا، اور جو تنبیہ میں نے کی تھی کہیں نہ کہیں اللہ نے وہ سن لی۔ ہمیشہ کی طرح خوش رہیں اور ہمیں کال کرتے رہیں، اپنے کوسچنز جو آپ کے ایسٹرالوجی سے ریلیٹڈ ہے ہمیں کریں، ہم ان کے جواب دیں گے ہمیشہ کی طرح۔ پاکستان زندہ باد۔